अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे स्टूडेंट, आप स्टूडेंट की खिदमत में आज एक ऐसे असबाब के खुलासे दिए जा रहे हैं जो इम्तिहान में हर साल पूछे जाते हैं। शायद ही मेरे ख्याल से कोई ऐसा पेपर गुजरा हो किसी भी साल का जिसमें इस 3 टॉपिक से आपके खुलासे न पूछे जाते हों। मैं आप कहूँगा कि आप अपनी खातिर इस वीडियो को ज़रूर देखिए। इंशाअल्लाह इम्तिहान में क्वेश्चन आपके हाल में आएंगे तो आएंगे। आइए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इम्तिहान अभी चंद दिन बाकी है। आप मेरे चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इंशाअल्लाह खास वीडियो में अपलोड करूंगा, आप तक पहुंचता रहेगा। ठीक है, आइए देखते हैं। देखिए, आज है आपको 3 टॉपिक पे खुलासे सुनाऊंगा। नंबर 1 बागो बहार की नस्री हैसियत अहमियत, और दूसरा आप देखेंगे कि भूले बिसरे गीत का खुलासा, और तीसरा आप देखेंगे इब्राहिम सक्का का खुलासा। इन 3 में से इंशाअल्लाह एक तो क्वेश्चन आपको टकराएगा। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले सुनेंगे आप कि बागो बहार की नसरी अहमियत या खुलासा। 2 सवाल करेगा आपसे, बागो बहार की नसरी अहमियत लिखिए या बागो बहार का नसरी खुलासा लिखिए। तो आपको जवाब क्या देना है देखिएगा। वीडियो को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। अभी रात की तन्हाई में कोई शोर शराबा नहीं हो। बागो बहार की नसरी अहमियत लिखिए या बागो बहार की नसरी खुसूसियत लिखिए या उसका खुलासा लिखिए। 3 में से कुछ भी पूछता है तो आपको क्या लिखना है कि बागो बहार मीर अमन की एक बेहतरीन तसनीफ है। बागो बहार मीर अमन साहब की एक बेहतरीन तसनीफ है जो हिंदुस्तानी तहजीब व तमद्दुन के एतबार से लिखी गई है। जब मंजर आम पर आई तो पूरे मुल्क में उसे मकबूलियत हासिल हुई। फिर सुनिएगा, जब मंजर आम पर आई तो पूरे मुल्क में उसे मकबूलियत हासिल हुई। क्या हुई? मकबूलियत हासिल हुई। और मीर अमन को फोर्ट विलियम कॉलेज की तरफ से 500 रुपये का इनाम दिया गया। ये आपकी इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकल जा रहा है। पूछेगा कि बागो बहार लिखने के वजह से, बागो बहार लिखने के ऊपर कि फोर्ट विलियम कॉलेज से मीर अमन को कितने रुपए का इनाम दिया गया, तो 500 रुपये का। ये भी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में इम्तिहान में आता है। ठीक है, 500 रुपये का इनाम दिया गया। उस दास्तान में जो वाक़यात बयान किए गए हैं, उस दास्तान में जो वाक़यात बयान किए गए हैं वो आसान और सादा हैं, जिनको लोगों ने बहुत पसंद किया, और बागो बहार का शुमार मकबूल तरीन तसनीफ़ों में होता है। बस इतना ही है। फिर उसके एक बार सुन लीजिए ध्यान से कि बागो बहार मीर अमन की एक बेहतरीन तसनीफ़ है। मैं आपको एक एक राउंड करके दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप मालूम हो जाए कि बागो बहार मीर अमन की एक बेहतरीन क्या है, तसनीफ़ है जो हिंदुस्तानी तहजीब व तमद्दुन के एतबार से लिखी गई है। जब मंजर आम पर आई, यानी कि सामने मार्केट में आई, मंजर आम पर आवाम में पब्लिश हुई, तो पूरे मुल्क में उसे मकबूलियत हासिल हुई और मीर अमन को फोर्ट विलियम कॉलेज की तरफ से 500 रुपये का इनाम दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस दास्तान में जो वाक़यात बयान किए गए हैं वो सादा और सलेस हैं और आसान है, ताकि लोगों ने, और इसलिए लोगों ने उसको पसंद किया। आसान और सादा है जिनको लोगों ने बहुत पसंद किया, और बागो बहार का शुमार मकबूल तरीन तसनीफ़ों में होता है। जितनी तसनीफ़ें लिखी गई है इसके ताल्लुक से सबसे मकबूल बागो बहार ही एक। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक में क्या है। नेक्स्ट टॉपिक में भूले बिसरे गीत का खुलासा। भूले बिसरे गीत कहाँ का है? आपने सुना होगा कि शफी जावेद के जो लिखा हुआ एक सबक है, भूले बिसरे गीत का खुलासा। ठीक है, तो उसमें पूछेगा कि भूले बिसरे गीत का खुलासा लिखिए। अपनी जुबान में लिखेंगे, भूले बिसरे गीत शफी जावेद का एक बेहतरीन अफसाना है। भूले बिसरे गीत शफी जावेद का एक बेहतरीन अफसाना है जिसमें मरकजी किरदार सैयद अब्दुल अजीज हैं। कहानी यह है कि सैयद अजीज अहमद एक वक्त डायरेक्टर के ओहदे पर थे। कहानी है कि सैयद अब्दुल अजीज अहमद एक वक्त डायरेक्टर के ओहदे पर थे। सब लोग उनकी इज्जत करते, झुककर सलाम करते, लेकिन जब उस ओहदे से सुबुकदोश हो गए, यानी कि रिटायर हो गए, तो वह इज्जत नहीं रही, और दूसरों को छोड़ो घर वाले भी उनको उस निगाह से नहीं देखते जिस तरह पहले देखते थे। लोग यहाँ तक के भूल गए कि आप कभी डायरेक्टर के ओहदे पर थे। अब अजीज अहमद तन्हाई में रहने लगे
اور ان کو اپنی نوکری کے زمانے فلم کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ دل بہلانے کے لیے کبھی ٹی وی کے پاس چلے جاتے۔ ایک مرتبہ ان کا نواسا ٹی وی پر لا آن انٹرنیٹ دیکھ رہا تھا۔ امتحان میں بھی آبجیکٹیو آتا ہے کہ ان کا نواسا عبدالعزیز کا نواسا ٹی وی پر کیا دیکھ رہا تھا، اس میں کہ بھی آپشن رہے گا کہ لا آن انٹرنیٹ، بولیے گا کہ لا آن انٹرنیٹ دیکھ رہا تھا۔ یہ انتظار میں بیٹھے تھے کہ بیٹھے تھے، کہنے کے باوجود بھی ٹی وی نیوز نہیں لگایا۔ بالآخر اٹھ کر چلے گئے۔ بیوی اور بچے بھی دوبارہ نوکری کے مشورہ دیتے کیونکہ ان کو روپے کی لالچ تھی۔ ایک مرتبہ بیمار ہو گئے، ڈاکٹر نے تمباکو، سگریٹ سب منع کر دیا، پوری طرح سے آرام کا مشورہ دیا۔ اس تنہائی میں ان کو اپنا ٹرانزسٹر یاد آیا، تلاش کرنے لگے۔ جب مل گیا تو ان کے چہرے پر فاتحانہ چمک تھی۔ یہ بھی آبجیکٹیو کوشچن میں آتا تھا اور آتا بھی ہے۔ صبح کے 7:30 بجے بھولے بچھڑے گیت کا پروگرام ختم ہوا۔ جی اسٹوڈنٹ، اس کو 1 سے 2 بار آپ کو سننا ہے، آپ چاہیں تو آپ کو PDF بھی انشاءاللہ دے دیا جائے گا۔ تیسرا دیکھیے جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ایک بار سننے کے بعد سے آپ کے ذہن میں بات آ جائے گی، کیونکہ یہ لو اسٹوری کے طور پہ ہے اور یہ محبت کی ایک کہانی ہے۔ اس کو سنیے گا۔ ابراہیم سکا کا خلاصہ، ابراہیم سکا کا خلاصہ جس کو سلام بن رزاق نے لکھا ہے، پوچھ رہا ہے کہ اس کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، اس کا نچوڑ بتائیے۔ لکھیں گے افسانہ ابراہیم سقا سلام بن رزاق کا ایک عالیشان افسانہ ہے۔ پھر سنیے گا، افسانہ ابراہیم سقا سلام بن رزاق کا ایک عالیشان افسانہ ہے جو سلام بن رزاق ہی کی کتاب شکستہ بتوں کے درمیان سے لیا گیا ہے۔ آبجیکٹیو کوشچن میں آ سکتا ہے کہ ابراہیم سقا جو افسانہ ہے وہ کس کتاب سے لیا گیا ہے، آپ بولیں گے شکستہ بتوں کے درمیان جو ایک کتاب ہے اسی سے لیا گیا ہے۔ یہ آبجیکٹیو کوشچن میں بھی امتحان میں آپ سے آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ ابراہیم ایک عام آدمی ہے جو دھورن گاؤں میں لوگوں کو پانی پلانے یعنی پانی بھرنے کا کام کرتا تھا۔ اسی ابراہیم کو کہانی کا مرکزی کردار بنا کر سلام بن رزاق نے پیش کیا ہے۔ اسی ابراہیم کو کہانی کے مرکزی کردار بنا کر پیش کیا گیا ہے۔ ابراہیم ایک معمولی شکل کا نوجوان ہے لیکن خوددار ہے، محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتا ہے اور محنت کی روٹی کو کھانا پسند کرتا ہے۔ ابراہیم 24 سال کا نوجوان تھا۔ اسی گاؤں کے ایک زمیندار اور اعلیٰ خاندان کی لڑکی سے محبت کر بیٹھتا ہے، لیکن غریبی کی وجہ سے اپنی محبوبہ اور محبت کو حاصل نہیں کر سکا کیونکہ وہ غریب لڑکا تھا، وہ غریب تھا، لڑکی اعلیٰ خاندان سے تھی۔ اس نے اپنی محبت کا کھلے طور پر اظہار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ایک دن دونوں کی محبت کھل جاتی ہے اور بیدار خان دیشمکھ جس کی بہن تھی دھمکی دیتا ہے اور لڑکی اپنی جان دے دیتی ہے۔ گھبرا کر کے یا ڈر کر کے یا جس طرح بھی ہو وہ اپنی جان دے دیتی ہے۔ جب ابراہیم کو پتہ چلا تو وہ بھی اس کی قبر پر جا کر اپنی جان دے دیتا ہے۔ انہی باتوں کو سلام بن رزاق نے اس افسانے میں ذکر کیا ہے کہ آج ایسا وقت آ چکا ہے کہ انسان کھل کر کے محبت نہیں کر سکتے ہیں اور سچی محبت کے لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ اس لیے ان چیزوں کو اس کے اندر ذکر کیا گیا ہے کہ ایک انسان اگر صحیح معنوں کی اس سے محبت کرتا ہے تو اس محبت کے لوگ پروان چڑھنے نہیں دیتے ہیں۔ تو یہ اسٹوڈنٹ ہم نے آپ کو 3 یہ افسانے کا خلاصہ دیا، یقین رکھو ان میں سے کوئی ایک نہ ایک آپ کو امتحان میں ٹکرائے گا۔ پھر ملتا ہوں دوسری ویڈیو میں 2-3 اور خلاصے لے کر کے جو یہ پورے آپ کے امتحان کو کور کرے گا۔ آپ سے میری گزارش ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے دوسروں میں شیئر کیجیے گا، اور آپ کی خواہش ہوتی ہے انشاءاللہ میں آپ کو PDF بھی دینے کے تیار ہوں۔ اللہ حافظ۔